अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ये पाकिस्तान पिनल कोड का चैप्टर नंबर 14 है और आज इस लेक्चर का ये सेकंड लेक्चर है जिसमें हम कवर करेंगे 3 सेक्शंस को। ये 269, 270 और 271 क्योंकि ये एक ही थीम के ऊपर बात करते हैं। अगर आप इस चैप्टर के टाइटल को देखें तो ये पब्लिक हेल्थ, सेफ्टी, कन्वीनियंस, डिसेंसी एंड मोरल्स की बात करता है। सो ये आज के जो 3 सेक्शंस हैं, जो सेक्शन नंबर 269 है से लेकर 271 तक के जो सेक्शंस हैं, ये बात करते हैं पब्लिक हेल्थ के ऊपर। जो हमारा इससे पहले प्रीवियस लेक्चर था, जो इस चैप्टर का लेक्चर नंबर फर्स्ट था, उसमें हमें इन 3 सेक्शंस को कवर किया था, 268, 290 और 291, क्योंकि ये तीनों जो हैं ये डिफ़ाइन करते हैं 268 जो है वहाँ पे डिफ़ाइन करता है पब्लिक न्यूजेंस को, और ये जो है ये उसकी पनिशमेंट बताते हैं। सो ये एक इंट्रोडक्टरी लेक्चर था। अब इसके बाद आप टाइटल में जो मेन टर्म्स यूज़ हुए हैं 5, ये 1, 2 एंड 3, 4 और 5। तो अब इसमें से ये जो फर्स्ट वन है पब्लिक हेल्थ, इसको हम देख रहे हैं और इसके लिए इसकी जो रेलेवेंट सेक्शंस हैं वो ये 3 सेक्शंस हैं, 269, 70 और 71। सो अब हम स्टार्ट करेंगे 269 से। लेकिन ये जो लेक्चर नंबर 2 है ना, ये क्या है, ये एक इंटरेस्टिंग है और ट्रेंडी भी है, क्योंकि दुनिया में जब भी कोई एपिडेमिक आता है या पेंडेमिक आता है, जैसे कोविड-19, डेंगू या एमपॉक्स आता है, तो फिर पूरी जो स्टेट होती है ना, वो इस लीगल नेटवर्क के ऊपर जो है वो क्या होती है, खड़ी होती है। यानी इन्हीं रूल्स को जो है वो यही जो रूल्स है ये उसको बेस बनाती हैं। सो यहाँ पे हमने 2 टर्म यूज़ किए हैं, एक है एपिडेमिक और दूसरा है अ अ, पेंडेमिक। ओके। सो जो एपिडेमिक होता है, ये क्या होता है, ये वाइड स्प्रेड होता है। वाइड स्प्रेड इन द सेंस कि ये जो है एक यानी सडन इंक्रीज़ होता है किसी जो नंबर ऑफ़ केसेस होते हैं किसी डिज़ीज़ के, ठीक है? यानी जो गवर्नमेंट होती है वो एक्सपेक्ट करती हैं कि ओके, ये जो बीमारी है, डिज़ीज़ है, ये फैल रही है, सो हो सकता है कि इतने नंबर ऑफ़ पीपल तक जो है वो उनको कॉज़ हो। लेकिन यूजुअली क्या होता है कि इसका जो रेशो होता है वो नॉर्मली एक्सपेक्टेड रेशो से जो है वो ज़्यादा होता है, यानी वाइड स्प्रेड होता है। और जो पेंडेमिक होता है, यानी इसमें आप इसकी एग्जांपल ले सकते हो, जैसे नमूनिया है। और पेंडेमिक को अगर हम देखें तो इसकी जो बेस्ट एग्जांपल है वो तो आपको सबको पता है, जो कोविड-19 आया था 2019 में, ठीक है? ये क्या होता है, ये यूनिवर्सल होता है, ये अक्रॉस द कंट्रीज़ होता है, ठीक है? या अक्रॉस द आप इसको कॉन्टिनेंट भी कह सकते हो, जो कि बहुत यानी अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल को क्या करता है, अफेक्ट करता है। सो चाहे वो एपिडेमिक हो या चाहे वो पेंडेमिक हो, तो ये जो 3 सेक्शंस है ना, ये क्या है, ये जो है ये जो लीगल नेटवर्क है उसके ऊपर जो है ये खड़ी होती है जब भी, क्योंकि ये जो तीनों सेक्शंस हैं ये किसके हवाले से हैं, ये हमने देखा कि इस चैप्टर का जो टाइटल है जिसमें ये यूज़ हुआ है पब्लिक हेल्थ, तो ये रिलेटेड है हेल्थ से। ओके, सो हम स्टार्ट करते हैं अपना सेक्शन नंबर जो 269 है, ये बात करता है नेग्लिजेंट एक्ट लाइकली टू स्प्रेड इन्फेक्शन ऑफ डिजीज डेंजरस टू लाइफ। अब अगर कोई चीज़ जो है वो डेंजरस टू लाइफ है, इस टर्म को हमने जो है जो डिफिनेशन क्लॉज था पब्लिक न्यूजेंस उसमें हमने देखा है, ठीक है? कि कोई भी एक्ट या ओमेजन्स जो हो, अगर वो किसी पब्लिक को जो है या पीपल इन जनरल को अगर वो डेंजर कॉज करती हैं, तो फिर वो क्या होगा, वो पब्लिक न्यूजेंस में जो है वो इंक्लूड हो सकता है। सो ये कहते हैं कि अगर आप एक एक्ट परफॉर्म कर रहे हो और वो एक्ट जो है वो आप नेग्लिजेंटली परफॉर्म कर रहे हो, और उस एक्ट की वजह से जो कोई इन्फेक्शियस डिजीज़ है उसके फैलने का अगर खतरा है, यानी वो इस तरह की डिजीज़ है जिससे किसी की जान जो है वो भी जा सकती है, तो फिर लॉ जो है उसके बारे में क्या कहता है, क्या वो कोई क्रिमिनल लाइबिलिटी अराइज करता है? ऑफ कोर्स करता है, क्योंकि अराइज करता है, इस वजह से तो हम इन सेक्शंस को पीपीसी के अंदर जो है पढ़ रहे हैं, ठीक है? सो वो लाइबिलिटी क्या है तो उसको अब हम इस सेक्शन में देखेंगे। सो ये जो सेक्शन है ये कहता है, इसका जो टेक्स्ट है कि हु एवर अनलॉफुली और नेग्लिजेंटली डज एनी एक्ट, यानी इस एक एक्ट की इस ऑफेंस की एप्लीकेशंस के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है
کہ جو ایکٹ کیا گیا ہے وہ یا تو انلافل ہو یعنی غیر قانونی ہو، یا پھر وہ کیا ہو، وہ نیگلیجنٹلی جو ہے یعنی لاپرواہی سے اس کو جو ہے وہ پرفارم کیا گیا ہو۔ اب نیگلیجنٹ جو ہے، نیگلیجنس لفظ کو پی پی سی نے تو ڈیفائن نہیں کیا، لیکن اگر ہم جو لا کی ڈکشنری ہیں جیسے بلیک لاز ڈکشنری ہیں یا جو اسٹوڈنٹس ہیں، اس میں اگر ہم نیگلیجنس کو دیکھیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک جو اسٹینڈرڈ آف کیئر ہوتا ہے نا، اس کا فیلئر، یعنی اس کو ایک کسی چیز کی جو رسپانسبلٹی ہوتی ہے، جو ایک رسپانسبل پروڈنٹ پرسنس ہوتا ہے، جو ایک سچویشنز میں اگر وہ ایک ڈیو کیئر جو ہے وہ اپناتا ہے، اگر اس کو نہ اپنایا جائے یعنی فیلئر کیا جائے، تو پھر اس کو کیا سمجھا جاتا ہے؟ اس کو سمجھا جاتا ہے کہ یہ نیگلیجنٹ جو ہے وہ پرفارم ہوا ہے ایکٹ۔ اوکے، اب وہ جو ایکٹ پرفارم کر رہا ہے انلافلی یا نیگلیجنٹلی، وچ از یعنی جو اس نے پرفارم کیا ہے وہ انلافلی یا نیگلیجنٹلی پرفارم کیا ہے، اینڈ which he knows are his reason to believe to be likely to spread the infections of any disease dangerous to life۔ یہاں پہ ایک ٹرم یوز ہوا ہے ریزن ٹو بلیو، اس کو پاکستان پینل کوڈ میں جو ہے سیکشن نمبر 26 میں جو ہے ڈیفائن کیا ہے کہ ریزن ٹو بلیو جو ہے یعنی ایک شخص کے پاس اگر ریزن ٹو بلیو جو ہے وہ تب ہوتا ہے جب اس کے پاس اس بات پر یقین کرنے کے لیے کافی وجہ جو ہے یعنی جو سفیشینٹ کاز ہے وہ موجود ہو، یعنی سرکمسٹانسز ایسے ہیں کہ جس سے جو ایک پروڈنٹ مائنڈ ہے اس کو یہ اندازہ ہو سکے کہ میں جو ایکشن پرفارم کر رہا ہوں اس کی وجہ سے جو انفیکشن ہے وہ کیا ہو سکتا ہے، وہ اسپریڈ ہو سکتا ہے، اور وہ کیا ہے یعنی ڈینجرس ٹو لائف ہو۔ اب ڈینجرس ٹو لائف جو ہے یعنی بہت ساری بیماری ہیں، ہر بیماری تو ڈینجرس ٹو لائف نہیں ہوتی۔ اس میں ہم اگزامپل لے سکتے ہیں، فار ایگزامپل اگر کسی کو HIV ہے یا جو TB ہے، ٹھیک ہے، یا آپ یعنی یہ وہ ڈیزیزز ہیں جو اسپریڈ ہو سکتے ہیں ایک دوسرے سے، یا کلوریا ہے، ٹھیک ہے، تو اس طرح کے یعنی اب یہ بتا رہے ہیں کہ اس شخص کو نوز یعنی اس کو کیا ہے 100% نالج ہے کہ وہ جو ایکشن پرفارم کر رہا ہے کس طرح، انلافلی یا نیگلیجنٹلی، یعنی اپنی لاپرواہی کی وجہ سے کر تو وہ لاپرواہی رہا ہے، لیکن پھر بھی اس کو یہ علم ہے کہ میری لاپرواہی کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے، کسی کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ یا اگر اس کو کمپلیٹ علم نہیں بھی ہے لیکن اس کو یہ اندازہ ہے کہ میری لاپرواہی کا نتیجہ جو ہے یعنی ریزن ٹو بلیو جو ہے اس کے پاس ہو کہ مجھے اتنی سخت بیماری ہے، تو یعنی ہو سکتا ہے کہ یہ کیا ہو، یہ کسی کو جو ہے کسی اور کو لگ جائے، ٹھیک ہے، اور وہ کیا کرتا ہے یعنی وہ جو پھر بھی جو ہے اس ایکشن کو پرفارم کرتا ہے۔ فار ایگزامپل اگر کسی کو جو ہے یعنی اس کی ایگزامپل ہم اس طرح لے سکتے ہیں کہ فار ایگزامپل ایک شخص ہے اے، اس کو جو ہے اس کا جو کووڈ کا ٹیسٹ ہے وہ کیا ہے، وہ پازیٹیو آیا ہے۔ اب ڈاکٹر اس کو کیا کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں کہ آپ گھر میں رہو، اب وہ کہتے ہیں کہ نہیں خیر ہے کچھ نہیں ہوتا، اور وہ کیا کرتا ہے کہ وہ کسی شادی کی ایک تقریب میں جو ہے جاتا ہے جہاں سینکڑوں لوگ موجود ہوتے ہیں۔ اب اس نے جان بوجھ کر یہ نہیں چاہا کہ اس کی جو بیماری ہے وہ کسی اور کو لگ جائے، لیکن اس کی اس جو غفلت ہے، جو نیگلیجنس ہے، یعنی اس کو پتہ تھا کہ یہ جو انفیکشن ہے یہ پھیل سکتا ہے، تو یہاں پہ اس نے کیا نیگلیجنس پرفارم کی، اور وہ جو نیگلیجنس ہے وہ کسی کی اور کی جو لائف ہے اس کے لیے بھی تھریٹن جو ہے وہ ڈینجرس ثابت ہو سکتی ہے۔ تو ایسا جو شخص ہے جو انلافلی اینڈ نیگلیجنٹلی کوئی ایسا ایکشن پرفارم کرتا ہے جس سے کوئی ڈیزیز جو ہے یا انفیکشن ہے وہ اسپریڈ ہو سکے، تو پھر ایسی شخص کی جو پنشمنٹ ہے لاء میں، وہ شل بی پنش ہوگا ود امپریزنمنٹ آف ایدر ڈسکرپشن سے مراد یہ ہے کہ یہ کورٹ کی ڈسکریشن کے اوپر ہے کہ کورٹ چاہے تو اس کو سمپل امپریزنمنٹ دے سکتی ہے، یا کورٹ چاہے تو اس کو ریگریس امپریزنمنٹ دے سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ امپریزنمنٹ جو ہے یہ ٹائپ آف پنشمنٹ ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو پاکستان پینل کوڈ کا جو سیکشن نمبر 53 ہے اس نے ڈیفائن کیا ہے کہ دو قسم کی پنشمنٹس امپریزنمنٹس ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ریگریس اینڈ سمپل۔ سو جو ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے 6 months تک، یعنی اس کی غفلت کی وجہ سے، یا اس کے اوپر فائن بھی لگ سکتا ہے، یا اس کو امپریزنمنٹ بھی دی جا سکتی ہے، اور فائن جو ہے یعنی جو دونوں ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں، وہ اس کے اوپر لگ سکتے ہیں۔ اب آگے جو ہے ہم اس کو اگر دیکھیں سیکشن نمبر 270 کو،
تو सेक्शन नंबर 269 और 270 जो है ये दोनों ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन दोनों में जो एक माइनर सा डिफरेंस है वो ये है कि एक ही टर्म का डिफरेंस है। यहाँ पे नेग्लिजेंट का वर्ड यूज़ हुआ है और यहाँ पे टर्म यूज़ हुआ है मेलिग्नेंट का, ठीक है? बस सिर्फ यही एक वर्ड का फ़र्क है। तो बेहतर यही है कि हम इन दोनों टर्म्स में डिफरेंशिएट करें, तो बाकी जो है वो सेम अल्फाज हैं। आपको यही नज़र आएगा कि नेग्लिजेंट एक्ट लाइकली टू स्प्रेड इन्फेक्शन ऑफ डिजीज डेंजरस टू लाइफ, मेलिग्नेंट एक्ट लाइकली टू स्प्रेड इन्फेक्शन ऑफ डिजीज डेंजरस टू लाइफ, ठीक है? सो इसको हम समझते हैं कि इसका क्या मतलब है, यानी जो मेलिग्नेंट है वो क्या होता है। कहते हैं कि हु एवर malignantly does any act which he knows or has reason to believe to be likely to spread the infection of any disease dangerous to life, ठीक है? सेम वही हूबहू ओ अल्फाज हैं जो ऊपर के सेक्शंस में यूज़ हुए हैं, सिर्फ यहाँ पे मेलिग्नेंट नहीं है। और इसकी हम पनिशमेंट भी देखते हैं, लेकिन उससे पहले हम ये देखते हैं कि मेलिग्नेंट की जो है ये क्या होता है। मेलिग्नेंट का मतलब होता है यानी मिलीशियस माइंड, यानी किसी के साथ अगर आप कोई एक्शन करते हैं, दुश्मनी में करते हैं, बोझ में करते हैं, ये यानी बहुत बुरी नीयत के साथ अगर आप कोई एक्शन जो है वो क्या करते हैं, कोई एक्ट जो है वो परफॉर्म करते हैं, यानी ये नेग्लिजेंस से बहुत आगे की चीज़ है, ठीक है? यानी ये एक ऐसा मेंटल स्टेट है जहाँ पे इंसान जो है वो क्या चाहता है, वो बाकी लोगों को नुकसान पहुंचा कर जो है उनको देखना चाहता है। सो इसको कहते हैं मिलिग्नेंटली। यहाँ पे तो निग्लिजेंटली कहा गया था ना कि उसने लापरवाही की है, उसकी भी पनिशमेंट थी 6 मंथ्स तक। अब आप खुद सोचें, अगर ये तो फिर इंटेंशनली हो गया ना, यहाँ पे मिनजरिया जो ये शो करता है, ठीक है? तो यहाँ पे तो इंटेंशनली हो गया कि अगर वो मिलिग्नेंटली कोई एक्ट जो है परफॉर्म करता है, यानी अगर उसको मालूम है कि उसे कोई वायरल डिजीज़ है और एक वो भी है, डेंजरस डिजीज़ भी है, और वो फिर भी क्या करता है, वो जो है उसको यानी केयर नहीं करता और जानबूझकर जो है दुश्मनी में या बुरी नीयत से कोई ऐसा एक्शन परफॉर्म करता है जिससे वो बीमारी जो है वो क्या हो, किसी और को जो है वो लग सके, तो फिर ऐसा शख्स जो है वो पनिशेबल होगा। इम्प्रिजनमेंट अब ईदर डिस्क्रिप्शन अगेन कोर्ट के डिस्क्रिप्शन के ऊपर है, ठीक है? यानी जज की मर्जी होगी कि उसकी जो पनिशमेंट है, अब देखें अगर वो इंटेंशनली कर रहा है तो फिर यहाँ पे जो पनिशमेंट है वो भी एग्रीवेट हो रही है, ठीक है? और पनिशमेंट कितनी हो सकती है, मे एक्सटेंड टू 2 ईयर्स, ठीक है? यानी एग्जैक्ट 2 ईयर नहीं है, मे एक्सटेंड हो सकती है ये, ठीक है? यानी जज चाहेगा तो उसको 2 ईयर भी देगा, या मतलब एक दिन से लेकर जो है वो उसको 2 साल तक की जो सज़ा है वो दे सकता है। वो ये उसके रोल के ऊपर जो है डिपेंड करेगा, और उसके एक्ट के ऊपर डिपेंड करेगा, और उस एक्ट की वजह से जो कंसीक्वेंस आए हैं उसके ऊपर जो है वो डिपेंड करेगा। या जो है उसके ऊपर फ़ाइन भी लग सकता है, या उसके वो इम्प्रिजनमेंट भी मिल सकती है, और प्लस जो है वो फ़ाइन जो है वो दोनों जो है वो उसको मिल सकते हैं। अब अगर इस मेलिग्नेंटली की अगर हम एग्ज़ाम्पल ले लें ना, इसकी एग्ज़ाम्पल हम इस तरह ले सकते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल एक शख़्स है ए, उसको क्या है, उसको एचआईवी है जिसको एड्स कहते हैं, ठीक है? ये आपको पता है कि ये खून और जो इंसान का थूक होता है ना, उसकी उसके ज़रिए से जो है ये बीमारी फैलती है, ठीक है? और ये जानलेवा भी है। अब एक शख्स को जो जिसको एचआईवी है, वो क्या करता है कि वो जानबूझकर जो है ना, यानी किसी शख्स के साथ उसकी दुश्मनी है, या गुस्से में आकर वो क्या करता है कि वो अपना जो खून है या जो थूक है वो यानी आप ये समझ लें कि एक जो पानी का टैंक है उसमें मिला देता है, और या जो अपना खून है ये किसी खून या जो थूक है वो किसी और के ऊपर जो है फेंक देता है, और उसका जो इंटेंशन होता है यानी वो मेलिग्नेंट होता है, मिलिशियस होता है। वो चाहता है कि यानी जिसके साथ वो दुश्मनी निभाना चाहता है या गुस्सा निकालना चाहता है, वो चाहता है कि मेरी जो बीमारी है ये इस दूसरे शख्स को भी लग जाए, ठीक है? तो ये उस दूसरे शख्स के लिए क्या है, उसके लिए जो है डेंजरस टू लाइफ है, और उसने ये मेलिग्नेंटली किया है यानी जानबूझकर किया है। तो फिर लाज़मी बात है, तो फिर ऐसे शख्स की जो पनिशमेंट होगी वो भी क्या होगी, वो भी सिवियर होगी। सो अब हम देखते हैं सेक्शन नंबर 271 को। ये बात करता है डिसओबीडियंस टू क्वारंटीन रूल। जो सेक्शन नंबर 269 और 270 है उनका जो फोकस है
وہ کس کے اوپر ہے؟ وہ ڈیزیز کے اسپریڈ کے اوپر تھا۔ اب یہ جو سیکشن نمبر 271 ہے، اس کا جو فوکس ہے یہ ڈیزیز سے زیادہ کس کے اوپر ہے؟ جو اسٹیٹ اتھارٹی ہے نا اور جو پبلک ہیلتھ ریگولیشنس ہیں ان کے اوپر ہے۔ اب یہ سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیتے ہیں کہ کوارنٹین کیا ہوتا ہے۔ یہ کوارنٹین کا مطلب یہ ہے کہ کسی شخص کو یا گروپ کو یا کوئی ایریا ہے وہاں کے جو لوگ ہیں ان کو ٹیمپرری ان کی جو موومنٹ ہے اس کو ریسٹرکٹ کرنا، تاکہ جو انفیکشس ڈیزیز ہے نا وہ دوسرے تک نہ پہنچ سکے۔ اب ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں یہ بھی سوال آئے کہ پاکستان کنسٹیٹیوشن کا جو آرٹیکل نمبر 15 ہے وہ ہمیں فریڈم ٹو موومنٹ دیتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر ہم آرٹیکل 15 کو دیکھیں پاکستان کنسٹیٹیوشن میں، یہ کنسٹیٹیوشن ہے، ٹھیک ہے، اور یہ جو ہے آرٹیکل 15 ہے، یہ بات کرتا ہے فریڈم آف موومنٹ، یعنی ایوری سٹیزن شیلز ہیو دا رائٹ ٹو ریمین ان اینڈ سبجیکٹ ٹو اینی ریزنیبل ریسٹرکشن امپوزڈ بائی لا ان دا پبلک انٹرسٹ۔ اب یہاں پہ آپ نے غور کرنا ہے، یہ آپ نے یہ نہیں کہنا اگر یعنی گورنمنٹ کیا کہے کہ آپ نے کوارنٹین ہونا ہے، فار ایگزامپل جیسے کووڈ-19 میں جو ہے کوارنٹین کا آرڈر آیا تھا، ٹھیک ہے، تو سب لوگ گھروں میں رہ رہے تھے، تو اب ہم یہ آرگومنٹ نہیں لے سکتے تھے، ڈیفینس نہیں لے سکتے تھے کہ بھئی ہمیں تو باہر نکلنا ہے، کیونکہ آرٹیکل 15 جو ہے وہ ہمیں فریڈم آف موومنٹ کی وہ دیتا ہے، رائٹ دیتا ہے، لیکن یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ سبجیکٹ ٹو اینی ریزنیبل ریسٹرکشن امپوزڈ بائی لا۔ اب وہ لا تو کوئی بھی ہو سکتا ہے نا، کنسٹیٹیوشن ہو سکتا ہے، کوئی اور انسٹیٹیوٹ ہو سکتا ہے، پی پی سی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ سو اگر ہم اس کو پی پی سی کے سیکشن نمبر 271 میں دیکھیں، اس لفظ کے ساتھ اگر کوارنٹین رول کے ساتھ ہم اس کو دیکھیں تو پہ جو ہے یہاں پہ جو آرٹیکل 15 ہے نا یہ کیا ہے؟ یہ یعنی یہ اس کی اگر گورنمنٹ نے لا نے کوئی رول دیا ہوا ہے تو اور اس کے باوجود بھی جو ہے لوگ کیا کرتے ہیں کوارنٹین نہیں کرتے، تو یہ آرٹیکل 15 کی وائلیشنس ہوگی۔ اور اسی آرٹیکل 15 کے انڈر ہی جہاں پہ لکھا ہوا ہے نا سبجیکٹ ٹو لا، تو سبجیکٹ ٹو لا کے انڈر یعنی ریسٹرکٹ کی جا سکتی ہیں جو موومنٹ ہے، تو اسی جو آرٹیکل 15 ہے جو پرمیشن دیتا ہے کہ انسان کی جو موومنٹ ہے وہ جب ضروری سمجھی جائے تو اس کو ریسٹرکٹ کیا جا سکتا ہے، تو اسی رول کے انڈر جو ہے یہ جو کوارنٹین رولز ہیں یہ گورنمنٹ ایشو کرتی ہے، اور یہ سیکشن کہتا ہے کہ اگر انہی کوارنٹین رول کی ڈس اوبیڈینس کی جائے تو پھر کیا ہوگا۔ اور یہ جو لفظ ہے نا کوارنٹین، یہ اٹالین لفظ ہے کوارنٹینا، اس سے نکلا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے 40 ڈیز۔ تو یوزولی جو کوارنٹین ہوتی ہے اس کا یہ مطلب ہوتا ہے فار ایگزامپل کہ اگر کسی کو ایک محدود مدت کے لیے پرٹیکولرلی 40 دن تک جو ہے اس کو کیا کیا جائے، روک دیا جائے، اور اس کا جو لاجک ہے یعنی جو ڈرافٹرز ان لاس کو ان رولز کو بنا رہے تھے اس کے ساتھ بھی ہے۔ اب یہ ہمیں پتہ چلے گا جب ہم اس کو دیکھیں گے اس سیکشن کو۔ سو اس کا جو ٹیکسٹ ہے یہ کہتا ہے کہ ہو ایور نوئنگلی ڈس اوبے، یعنی اس کے پاس کمپلیٹ نالج ہے کہ وہ ڈس اوبے کر رہا ہے کس چیز کو، کسی بھی گورنمنٹ رول کو، میڈ اینڈ پرومولگیٹڈ بائی دا فیڈرل اور اینی پروونشل گورنمنٹ۔ سو یہ جو سیکشن ہے یہ کہتا ہے کہ جو جانتے بوجھتے وہ کیا کرے گا، کسی جو کوارنٹین رولز ہیں نا ان کی خلاف ورزی کرے گا تو پھر وہ کیا ہوگا، اس سیکشن کے انڈر جو ہے وہ آفینس ہوگا۔ اب سوال یہ ہے کہ جو کوارنٹین رول ہے وہ بنائے گا کون؟ یہاں پہ اس سیکشن نے خود ہی جواب دے دیا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ یا جو ہے پروونشل گورنمنٹ، دو یعنی جس کے پاس جو کنسٹیٹیوشنل اور اسٹیٹوٹری پاورز ہوگی وہ جو ہے وہ بنائیں گے۔ اب اگر ہم پاکستان کے حوالے سے بات کریں تو 18 امینڈمنٹ سے پہلے 18 امینڈمنٹ جو ہے کنسٹیٹیوشن میں 2010 میں ہوئی تھی، ٹھیک ہے، اس سے پہلے جو یہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہے نا کوارنٹین رول، کیونکہ یہاں پہ بات کس چیز کی ہو رہی ہے، ہیلتھ کی۔ ہم یہ جو آج کا جو لیکچر ہم پڑھ رہے ہیں یہ اس کا جو مین فوکس ہے وہ ہیلتھ ایشوز ہے، ٹھیک ہے، تو جو ہیلتھ تھا وہ کیا تھا، وہ فیڈرل سبجیکٹ تھا، یعنی اس کے اوپر جو لاز تھے ان کی اتھارٹی کس کے پاس تھی، فیڈرل سوری جو 18 امینڈمنٹ ہے اس سے پہلے ہیلتھ جو تھا جو کنسٹیٹیوشن ہے اس میں ایک
तीसरी लिस्ट भी होती थी, ठीक है, जिसको जो है कंकरेंट लिस्ट जो है वो कहा जाता था, ठीक है। अब इस लिस्ट के अकॉर्डिंग जो है जो हिल था वो क्या था, वो एक यानी वो एक ऐसा इशू था जिसके ऊपर बहुत जो फेडरल गवर्नमेंट है और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है दोनों जो है वो लॉ बना सकते थे। लेकिन 18 अमेंडमेंट के बाद जो हेल्थ है ये एक कंप्लीटली जो है एक जो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है वो बन गया है, ठीक है, प्रोविंशियल सब्जेक्ट। अब जो प्रोविंसेस होती हैं वो पब्लिक हेल्थ, हॉस्पिटल, डिजीज़ कंट्रोल यानी लोकल लेवल के ऊपर या सैनिटेशंस वगैरह हैं, ये प्रोविंशियल डोमेन में जो है ये आते हैं। यानी वो रूल अगर चाहे फेडरल गवर्नमेंट ने बनाए हों या प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने बनाए हों या उसको इन्फोर्स किया हुआ हो, ठीक है। किस चीज़ के लिए आगे ये कह रहा है, ओके, उससे पहले एक बात जो है ये ज़रूरी है कि अब अगर हेल्थ जो है वो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है तो यहाँ पे फिर फेडरल क्यों यूज़ हुआ है इस सेक्शन में। और आपको ये भी नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पे 1 लिखा हुआ है और यहाँ पे 2 लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है जो एडप्टेशन ऑर्डर है 1975 का, इसका जो रेफरेंस है इसको हम इस चैप्टर के नीचे जो है देख सकते हैं, यहाँ पे आप उसको नज़र आएंगे। ये 1 है, ये 2 है, ठीक है। तो ये एडप्टेशन ऑर्डर 1937 यहाँ पे वहाँ पे लिखा हुआ था बाय एनी गवर्नमेंट, ठीक है। क्योंकि उस वक्त पाकिस्तान नहीं था 1937 में, तो और वहाँ पे क्या लिखा हुआ था, एनी गवर्नमेंट लिखा हुआ था। अब जो 2 है वो ये एडप्टेशन ऑर्डर 1975 में फिर वहाँ पे जो फेडरल और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है उन वर्ड्स को जो है वो इंसर्ट कर दिया गया है। ओके, सो जो फेडरल का वर्ड यहाँ पे इस सेक्शन में यूज़ हुआ है वो इस वजह से यूज़ हुआ है कि देखें जो कुछ बीमारियाँ होती है ना, बीमारियाँ सरहदें तो नहीं देखती, ठीक है। तो जब वो सरहद नहीं देखती तो वो एक प्रोविंस तक महदूद भी नहीं हो सकती। मिसाल के तौर पे अगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स हैं, सी पोर्ट्स हैं, इंटरनेशनल ट्रेवल है, क्रॉस बॉर्डर डिजीज़ कंट्रोल है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर किसका रोल जो है वो शामिल हो जाता है, वो फेडरेशन का शामिल हो जाता है। इसलिए जो क्वारंटीन रूल है उसमें यानी हिस्टोरिकली अगर हम देखें तो जो वो आल्सो जो यानी जो क्वारंटीन रूल है ना वो फेडरल कंसर्न का हिस्सा भी रहे हैं। और ये हमें कौन बताएगा कि जो हेल्थ है वो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है अभी, वो हमें बताता है पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन का जो आर्टिकल नंबर 142 है। तो उसको देखते हैं, ये हमारे पास कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है, ये उसका आर्टिकल नंबर 142 है। ये बात करता है सब्जेक्ट मैटर ऑफ फेडरल एंड प्रोविंशियल लॉ, ठीक है। पहले हमने कहा कि 18th अमेंडमेंट से पहले 3 लिस्ट हुआ करती थी, फेडरल, प्रोविंशियल, कंकरेंट। फेडरल वो होती थी जिसके ऊपर फेडरल गवर्नमेंट यानी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो लॉज बना सकती थी, और प्रोविंशियल तो ऑब्वियसली वो लिस्ट होती थी जिसके ऊपर प्रोविंस को इख्तियार दिया गया था कि वो कर सकते हैं, रूल्स या लॉज जो है वो बना सकते हैं। और जो तीसरी थी कंकरेंट, उस पे दोनों जो है वो बना सकते थे। सो ये अब जो कंकरेंट लिस्ट तो ख़त्म हो गई है। सो जो सेक्शन नंबर 142 है वो ये कहता है कि यानी एम्पावर करता है कि जो ओके 142C को हम देखते हैं क्योंकि हमारे सेक्शन के साथ ये रेलिवेंट है। तो ये कहता है कि सब्जेक्ट टू पैराग्राफ बी, अ प्रोविंशियल असेंबली शेल एंड मजलिस इशूड अ पार्लियामेंट शेल नॉट, पार्लियामेंट के पास यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये पावर नहीं है, प्रोविंशियल असेंबली के पास ये पावर है, हैव टू मेक द पावर have power to make laws with respect to any matter not enumerated in the section in the federal legislative list। अभी जो फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट है ये कहाँ पे है, ये जो है ये हमें कौन बताता है, ये हमें कॉन्स्टिट्यूशन का जो शेड्यूल 4 है वो हमें बताता है कि कौन से जो पावर्स हैं वो फेडरेशन के हैं और कौन से जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के हैं। सो ये 4th शेड्यूल है, ठीक है। पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसमें अभी 5th शेड्यूल है, इनिशियली इसमें 7 शेड्यूल थे, तो 6 7 जो है वो ओमिट हो चुके हैं। सो ये जो लेजिस्लेटिव लिस्ट की बात करते हैं, ठीक है। और इसका जो कनेक्शन है वो आर्टिकल 74 के साथ 70 यानी क्लास 4 के साथ है। तो जो फेडरल लेजिस्लेटिव है यानी ये पार्ट 1 है, ये वो एरियाज़ बताता है जहाँ पे फेडरल के पास पावर है, जैसे आर्म फोर्सेस, इंटेलिजेंस से रिलेटेड जितनी भी हैं, मिलिट्री, नेवल या एक्सटर्नल अफेयर, सिटीजनशिप, नेचुरलाइजेशन, माइग्रेशन, ये सारे जो हैं, पोस्ट एंड टेलीग्राफ, करेंसी, कॉइन, फॉरेन एक्सचेंज, ये सब किसके किसके उसमें है,
یہ سب وہ لسٹ ہیں جس کے اوپر جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کے پاس پاور ہیں کہ وہ کیا کر سکتی ہیں، وہ لاس جو ہے وہ بنا سکتی ہیں۔ سو اب یہ پارٹ 2 ہے، تو یہ جو پارٹ 2 ہے یعنی دونوں پارٹ 1 اور پارٹ 2 کو اگر آپ دیکھیں نا تو آپ کو یہاں پہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو ہے وہ نظر نہیں آئے گا، اور آلریڈی جو ہم سے آرٹیکل 142 2 میں جو ہے سوری جو سی ہے اس میں ہم یہ دیکھ چکے ہیں کہ جو پروونشل گورنمنٹ ہے یہ ان سبجیکٹس کے اوپر جو ہے لا میکنگ کر سکتی ہیں جو شیڈول 2 میں یعنی جو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ ہے اس کے اندر جو موجود نہیں ہے۔ اب اگر آپ اس کو یہ پارٹ 1 اور پارٹ 2 کو دیکھیں نا، یہ جو شیڈول 4 کے اندر یہ جو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ دی گئی ہے یہ، تو اس میں آپ کو ہیلتھ نظر نہیں آئے گا۔ تو یہ جو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ میں جو ہے منشن نہیں ہے، اس کے اوپر جو پاور ہے لا میکنگ کی وہ کس کے پاس ہے؟ وہ پروونشل گورنمنٹ کے پاس ہے۔ اب یہاں پہ ہو سکتا ہے کہ آپ کو یہ جو پارٹ 2 میں جو 11 کلاس ہیں اس میں آپ کو یہ نظر آئے میڈیکل، اور آپ اس سے یہ سمجھ لیں کہ یہ ہیلتھ ہے۔ نہیں، جو میڈیکل ہے یہ کیا ہے؟ یعنی یہ ہیلتھ یا پبلک، یہ جو ہاسپٹلس ہیں پبلک ہیلتھ ہے اس سے ریلیٹڈ نہیں ہے، بلکہ یہ جو پروفیشنل کی ریگولیشنس ہوتی ہیں نا ان سے ریلیٹڈ ہے، جیسے جو پی ایم ڈی سی ٹائپ ریگولیشنس ہوتی ہیں، یہ جو پروفیشنل اسٹینڈرڈس ہوتے ہیں اس طرح کے۔ اوکے، سو اب آگے ہم اپنے سیکشن کو دیکھتے ہیں۔ تو یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ کوئی اگر جان بوجھ کر ڈس اوبے کرے گا کسی رول کو جو فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کی طرف سے ہوگی، کس چیز کے لیے؟ فار پوٹنگ اینی ویسل انٹو اے اسٹیٹ آف کوارنٹین۔ اب آپ یہ کہیں گے کہ اب ویسل یہاں پہ کہاں سے آ گیا؟ ویسل تو آپ کو پتہ ہے نا، ویسل کو تو پاکستان پینل کوڈ نے جو ہے ڈیفائن کیا ہے، یعنی جو بحری جہاز ہوتے ہیں، جو بڑے بڑے بوٹس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ویسل کہا جاتا ہے۔ سو اس کا جو تعلق ہے نا اس کے ساتھ ہے جب یہ لا جو ہے ڈرافٹ ہو رہا تھا اس دور کے ساتھ ہے۔ تو اس دور میں کیا ہوتا تھا کہ دنیا میں جو سفر ہوتا تھا نا اس کا سب سے بڑا ذریعہ کیا چیز ہوتی تھی؟ ویسلز ہوا کرتی تھی۔ جب کسی جہاز میں کسی کو اس طرح کی کوئی بیماری ہو جاتی تھی نا، جو وائرل ڈیزیز ہوتی تھی، وہ اگر ان کو ہو جاتی تھی تو پھر اس ویسل کو سمندر کے کنارے پہ نا روک دیا جاتا تھا، اور 40 ڈیز کے لیے جو ہے اس کو وہاں پہ نا روکا جاتا تھا۔ اور یہ جو لفظ ہے یہاں پہ کوارنٹین جو لکھا ہوا ہے، تو یہ ایگزیکٹلی ہم نے کہا نا اوپر بھی کہ یہ اٹالین لفظ کوارنٹینر سے نکلا ہوا ہے، اور اس کا مطلب کیا ہے؟ 40 ڈیز۔ یہ کنسیپٹ وہیں سے آیا ہے۔ تو ابھی تک جو ہے یہاں پہ ویسل جو ہے یعنی وہ سیم ورڈ یہاں پہ یوز ہو رہا ہے۔ تو اب آپ سے سوال لیں ہیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ لفظ جو ہے یہیں پہ ہونا چاہیے یا اس میں کوئی ریفارمز جو ہے وہ ہونی چاہیے؟ اوکے، سو یہ کہتے ہیں کہ فار پوٹنگ اینی ویسل انٹو اے اسٹیٹ آف کوارنٹین، یعنی اگر فیڈرل یا پروونشل گورنمنٹ نے کسی ویسل کو جو ہے کسی اسٹیٹ آف کوارنٹین میں ڈالا ہوا ہے، اور فار ریگولیٹنگ دا انٹر کورس آف ویسل ان اے اسٹیٹ آف کوارنٹین ود دا شور، یا جو ہے کسی ویسل کے لیے یعنی کوئی جو ریگولیشن ہے انٹر کورس کی، انٹر کورس سے مراد یہ ہے کہ کمیونیکیشن، کنٹیکٹ یا ان کی ڈیلے کی یا انٹریکشنز کی، یعنی جو کوارنٹین شپ کی انہوں نے کس سے ملنا ہے یا کس سے نہیں، کس کو جو ہے آن بورڈ آنے کی اجازت ہے اور کس کو جو ہے اترنے کی اجازت ہے۔ تو یہ ساری جو ریگولیشنز تھی یہ کس کے حوالے سے؟ یعنی انٹر کورس آف ویسل ان اے اسٹیٹ آف کوارنٹین، جو کس میں ہو؟ اسٹیٹ آف کوارنٹین میں ہو، ود دا شور، شور مینز یعنی ساحل پر، اور ود ادر ویسلز، یا جو ہے وہ کیا ہو؟ جو دوسری ویسلز ہوتے ہیں یعنی ان کے ساتھ جو انٹریکشنز وغیرہ ہیں وہ، اور فار ریگولیٹنگ دا انٹر کورس بٹوین پلیسز، یعنی یہاں پہ انٹر کورس کا مطلب جو ہے یہاں پہ اگین کیا چیز ہے؟ مومنٹ، کمیونیکیشن اور کنٹیکٹ، لیکن کہاں پہ؟ یعنی پلیسز پہ، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ تو ان کا جو ریلیشنز بتایا گیا ہے یا کنیکشن بتایا گیا ہے وہ ادر ویسلز کے ساتھ، یہاں پہ بٹوین پلیسز ویئر این انفیکشیس ڈیزیز پریویلز، یعنی جہاں پہ کیا ہو؟ یعنی ایسا ایریا جہاں پہ انفیکشیس ڈیزیز جو ہے وہ پھیل رہی ہو، مثال کے طور پر کوئی ایپیڈیمک زون ہو، کوئی آؤٹ بریک ایریا ہو یا کوئی کنٹینمنٹ ایریا ہو، اینڈ ادر پلیسز، یعنی ڈیزیز جو ہے افیکٹڈ ایریا اور باقی ایریاز کے درمیان موومنٹ جو ہے یعنی اس وقت جو ہے وہ ریگولیٹ جو ہے وہ کی جا سکتی، یعنی لا جو ہے وہ کہتا ہے کہ اس کو ریگولیٹ، موومنٹ کو ریگولیٹ کیا جا سکتا ہے، اور مقصد کیا ہوتا ہے؟ تاکہ ڈیزیز کو کیا کیا جا سکے؟ اسپریڈ ہونے سے روکا جا سکے۔
सो कोई भी शख्स जो है, अगर फॉर एग्ज़ाम्पल गवर्नमेंट में क्वारंटीन के रूल्स बनाए हैं, और प्रोमोलगेट का मतलब क्या है कि उनको जो है कम्युनिकेट किया है, आगे लोगों तक पहुँचाया भी है उन रूल्स को, यानी नोटिफ़िकेशंस वगैरह जिस तरह गवर्नमेंट जारी करती है। और फिर भी कोई शख्स जो है, या जो जो भी है, हूएवर में कोई भी आ सकता है, अगर वो नोइंगली उन रूल्स को डिसोबे करता है, तो फिर ऐसा शख्स जो होगा वो क्या होगा, वो पनिश होगा इम्प्रिजनमेंट ऑफ ईदर डिस्क्रिप्शंस। अगेन कोर्ट के डिस्क्रिप्शन के ऊपर है कि वो सिंपल इम्प्रिजनमेंट देता है या रिग्रेस इम्प्रिजनमेंट देता है, जो एक्सटेंड हो सकता है 6 मंथ्स तक, या उसके ऊपर फ़ाइन भी रख सकता है, या इम्प्रिजनमेंट और फ़ाइन दोनों जो है उसके ऊपर लागू हो सकते हैं। सो आपका क्या ख़्याल है कि ये जो फ्रेज़ है, इसको जो है, इसमें रिफ़ॉर्म की ज़रूरत है या नहीं है? तो आप कमेंट में हमें अपनी राय से आगाह कर सकते हैं। सो ये हमारा आज का लेक्चर था, जिसमें हम 3 सेक्शंस को कवर किया। 269 और 70 जो है उनका फ़ोकस डिज़ीज़ स्प्रेड करने वाले कंडक्ट के ऊपर था, और जो सेक्शन नंबर 271 है उसका फ़ोकस जो है वो गवर्नमेंट के जो क्वारंटीन रूल्स हैं उनके वायलेशंस के ऊपर है। यानी यहाँ पे जो ऑफेंस है उसका जो एसेंस है वो क्या है, डिजीज़ नहीं है 271 में, बल्कि रूल ब्रेकिंग है। यानी सिंपल लैंग्वेज में जो सेक्शन नंबर 271 है, ये उन अफराद को पनिश करती है जो इन्फेक्शियस डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए जो लॉज या रूल्स फेडरल या प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने बनाए हों और प्रोमोलगेट किए हों, उन रूल्स को जो है वो जानबूझकर तोड़ देते हैं। अब आप ये कहेंगे कि अगर ये सिर्फ विसल तक महदूद है, तो फिर अगर हम अपने जो प्रोविंसेस हैं वहाँ पे इस विसल के कंसेप्ट को देखें तो ये चीज़ तो अप्लाई नहीं होती। लेकिन अगर इसको हम यानी इन्फ्रेंस लें और इसको हम मॉडर्न लॉ में अगर इसका कंटेक्स्ट समझने की कोशिश करें, तो ये आप इसको इस तरह समझ सकते हो कि जो लॉकडाउन ऑर्डर्स होते हैं, एयरपोर्ट के ऊपर जो स्क्रीनिंग होती हैं या आइसोलेशंस होती हैं, ये जो रेड जोन रिस्ट्रिक्शंस होती हैं ना, वो कौन लगाती हैं? वो सारी फेडरल या जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वो लगाती हैं, ठीक है? तो इसमें ये सारे जो रूल्स मेड या प्रोमोलगेटेड बाय गवर्नमेंट होते हैं वो सब शामिल हैं। तो ये आज का हमारा लेक्चर था, जिसमें हमने पर्टिकुलरली फोकस किया पब्लिक हेल्थ के ऊपर। सो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। आपने अगर कुछ नया सीखा है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब भी करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें इसको। और अगर आपको कोई क्वेश्चंस हैं इस लेक्चर के हवाले से तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, या अगर आपकी कोई सजेशंस हैं तो वो भी आप हमें दे सकते हैं फॉर द फर्दर इम्प्रूवमेंट ऑफ दीज लेक्चर्स। थैंक यू।